बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सयाहती सफ़र इंसान की ज़िंदगी के खुशगवार लम्हात में से बेहतरीन लम्हात होते हैं और इससे इंसान बहुत ज़्यादा तजुर्बा हासिल करता है। और ये लम्हात अगर दोस्तों के साथ शेयर किए जाएं तो और ज़्यादा लम्हात हसीन हो जाते हैं और बाद में जो लोग वीडियो देखकर सफ़र करते हैं उनके लिए आसानियां पैदा हो जाती हैं। आज जो सफ़र आपको सुनाऊंगा ये ताशकंद से बुखारा तक का सफ़र है और मैंने बुलेट ट्रेन से किया। ये ताशकंद का रेलवे स्टेशन जहां पर हुक्काम ने मेरी बड़ी खुशदिली के साथ मुझे वेलकम किया। आइए सफ़रनामे में कुछ सीखा वो सब आपको बताता हूँ, जिसमें मुझे पाकिस्तान की बड़ी याद आई। नाजरीन, जिस मुल्क में इस वक्त मैं खड़ा हूँ ये 90 की दहाई में आज़ाद हुआ और इसका जो रुपए का रेट है वो पाकिस्तान का 1 रुपये और यहाँ के 16 रुपये हैं, यानी करेंसी पाकिस्तान से कई गुना नीचे है, लेकिन तरक्की में ये पाकिस्तान से बहुत ही आगे है। पाकिस्तान जो अब इस साल अपनी 75वीं सालगिरह मना रहा है, इसके मुकाबले में जिस मुल्क उज़्बेकिस्तान में इस वक्त मैं खड़ा हूँ ये अभी 27 साल का भी नहीं हुआ, लेकिन तरक्की देखकर पाकिस्तान की और उज़्बेकिस्तान की ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आता है। ये जो सामने आपको ट्रेन दिख रही है ये यहाँ की लोकल ट्रेन थी जो पाकिस्तानी ट्रेन से कई गुना बेहतरीन थी। और जिस ट्रेन में अब मैं सफ़र करूँगा ये बुलेट ट्रेन है जो उज़्बेकिस्तान में चलती है, जिसकी रफ़्तार 350 से 400 किलोमीटर फ़ी घंटा की है। और इस ट्रेन ने मुझे 600 किलोमीटर का फासला तकरीबन 2 घंटे और 15 मिनट में तय करवाया। ये ताशकंद का रेलवे स्टेशन है, ये मेरे सामने ट्रेन आ चुकी है। अब मैं आपको ट्रेन में किस तरह इसकी टिकट ली जाती है, किस तरह इसकी बुकिंग होती है और कैसे इसमें बैठा जाता है सब बताता हूँ। नाजरीन, देखा ये उज़्बेकिस्तान के लोग हैं जो बिल्कुल आराम से और तसल्ली से अपने अपने सीट की तरफ गामज़न हैं। मैंने भी अपनी टिकट हाथ में पकड़ी और ट्रेन की तरफ सफ़र शुरू कर दिया अपनी सीट को ढूंढने के लिए। इंतज़ामिया जो सामने खड़ा है इससे पूछने पर बहुत ही प्यारे अंदाज में ये आपकी रहनुमाई करते हैं। इनकी खुश अखलाकी देखकर इंसान दंग रह जाता है। ये मैंने दूसरे से पूछा और उसने मुझे मेरी सीट की निशानदेही की और मैं ट्रेन के अंदर अपनी सीट पर जाने के लिए दाखिल हो गया। ठीक अपने वक्ते मुकर्ररा पर ट्रेन की रवानगी देखकर मैं हैरान रह गया। यहाँ का अमन व अमान बेमिसाल है। इंसान
بے فکر ہو کر پورا ازبکستان گھوم سکتا ہے۔ نہ کوئی چوری، نہ ہی کوئی آپ سے بدتمیزی، اور نہ ہی کسی کا خوف انسان کے دل میں ہوتا ہے۔ میں نے اپنے گائیڈ سے پوچھا کہ اپنی جو کرنسی ہے ہوٹل میں رکھوں یا اپنے ساتھ لے کر چلوں، کہیں خطرہ تو نہیں؟ تو اس نے کہا کہ سیاحت کے لیے جو لوگ آتے ہیں ان کو ایک ذرہ برابر بھی نقصان کا ڈر نہیں ہے، اور نہ ہی کبھی دیکھا گیا ہے۔ ازبکستان کی حکومت سیاحت کو اتنا فروغ دے رہی ہے کہ جس سے انسان حیران رہ جاتا ہے کہ ہم سے بعد میں آزاد ہونے والا ملک اتنی ترقی کیسے حاصل کر گیا۔ کرپشن نام کی کوئی چیز یہاں بالکل بھی نہیں ہے۔ میں نے جو اندازہ لگایا، پاکستان کو کرپشن نے کھوکھلا کر دیا۔ حکومتی لیول پر جس مقام پر بھی آپ جائیں گے، آپ کو کرپشن کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہماری ریلوے کا حال آپ کے سامنے ہی ہے کہ جب بلٹ ٹرین یہ اب چل رہی ہے، اس کی رفتار اس وقت 200 سے 300 کلومیٹر کے درمیان میں ہے، لیکن نہ کوئی جھٹکا محسوس ہوا۔ یہ آپ سامنے دیکھ بھی رہے ہیں کہ اس وقت رفتار 350 سے بھی اوپر جا چکی ہے، جو اندر نظر آ رہی ہے اسکرین کے اوپر، لیکن اندر معلوم ہی نہیں ہو رہا کہ آپ ٹرین میں بیٹھے ہیں۔ کوئی جھٹکا، کوئی آواز بالکل بھی محسوس نہیں ہوتی۔ ٹکٹ لینا بھی نہایت ہی آسان۔ آن لائن آپ ان کی ویب سائٹ کھولیں، بلٹ ٹرین ازبکستان، تو آرام سے آپ کو ٹکٹ مل جاتی ہے۔ پاکستانی روپے میں 900 روپے کے قریب 650 کلومیٹر کا سفر 2 سے 2.5 گھنٹے کے درمیان۔ اور یہ انہوں نے ٹرین کے اندر مجھے کھانا دیا، جس میں کولڈ ڈرنک، برگر اور بعد میں چائے بھی شامل تھی۔ یہ ٹرین کی رفتار چیک کریں۔ یہ صرف اور صرف ترقی کا جو ان کا راز تھا، انہوں نے کرپشن پر بہت زیادہ سخت سزائیں دی کرپٹ لوگوں کو، یہاں تک کہ کرپٹ لوگوں کو سزائے موت دی جاتی ہے۔ اس لیے جب یہ سخت قانون بنے تو یہ ملک دن بدن ترقی کر گیا، اور 25 سالوں میں آزادی کے بعد پاکستان سے تقریباً 100 سال سے بھی اوپر چلا گیا۔ ناظرین، جب انسان پاکستان سے باہر ایسے ملک میں جاتا ہے جو پاکستان سے بعد میں آزاد ہوا، ان کی ترقی دیکھ کر پاکستان کے لیے بڑا ہی رونا آتا ہے۔ پاکستان ایسا ملک ہے جہاں پر بیک وقت صحرا، سمندر اور برف اور لہراتے کھیت ہیں، ہر طرح کی زرخیز زمین ہے، نہری نظام ہے، لیکن کرپشن کی وجہ سے پاکستان کا برا حال ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں ایک عظیم لیڈر عطا فرمائے جو پاکستان کو کرپشن سے پاک کر کے دنیا میں